अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप परेशान हैं अपने वीज़े के लिए बाहर के कंट्री में जाना चाहते हैं और आपको कोई आंसर नहीं आ रहा यूके से अमेरिका से, तो आप इस कंट्री में अप्लाई कर सकते हैं। विद इन 1 and 2.5 आवर के अंदर अंदर आपको इसका आंसर आ जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। पुर्तगाल आपको दे रहा है वीज़ा, और अगर आप जैसे ही आप वीज़ा अप्लाई करते हैं ना, साथ ही आपको विद इन 1 and 2 आवर के अंदर अंदर आपको जी उसका आंसर आ जाएगा। और फिर जनाब आपने क्या करना है, बाकी प्रोसेस भी मैं आप सबको समझाऊंगी। अगर आप पाकिस्तान से बाहर हैं या फिर इंडिया में हैं या फिर किसी ऐसे कंट्री में है तो थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है। लेकिन अगर आप दुबई, सऊदीया या फिर इन कंट्रीज़ में हैं तो आपको बहुत ही जल्दी आंसर आएगा। तो मेरी वीडियो के साथ देखते हैं कि साथ साथ आपने इस प्रोसेस को करना है, साथ साथ मैं आप सबको समझाऊंगी। और बहुत से ऐसे लोगों के मैं आप सबको कमेंट्स भी दिखाती हूँ जिन लोगों ने इन वीडियोस को देख देख के अप्लाई किया और उनको विद इन 1 आवर आंसर भी आया। मैं आप सबको ये कमेंट्स भी दिखाती हूँ और साथ साथ मैं आप सबको बताती हूँ कि ये बहुत ही हेल्पफुल है। आप इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भी मिस नहीं करें और साथ साथ इसको अप्लाई करें जैसे मैं आपको बता रही हूँ। एक और खुशखबरी भी यहीं सुनते जाएं आप। ये एक ऐसा वीज़ा है जहाँ पे आपको कोई आइट्स की ज़रूरत नहीं है, कोई किसी चीज़ की आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कोई स्किल्स नहीं है फिर भी आप इस वीज़े को अप्लाई कर सकते हैं और आपको आंसर भी ज़रूर आएगा। तो ये उन लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है जिन लोगों के पास कोई स्किल नहीं है, मतलब वो पढ़े लिखे भी नहीं हैं इतने, तो वो लोग भी ये अप्लाई कर सकते हैं और उन लोगों को भी आंसर आया है। बहुत से ऐसे कमेंट्स मैं आपको आगे चल के भी दिखाऊंगी। बहुत से ऐसे लोगों के साथ हुआ है जिन्होंने सऊदी अरेबिया से ये अप्लाई किया है और 10 मिनट के बाद भी उनको उसका रिप्लाई आया ईमेल के थ्रू और कंपनी की तरफ से उसको लेटर भी मिल गया। आप चेक करें। लेकिन इतनी फास्ट इनकी ये है क्योंकि ये लोग अपनी तरफ बुलाना चाहते हैं और ये बाहर के कंट्री से लोगों को उठाना चाहते हैं और अपने मुल्क में लाना चाहते हैं। एक और खुशखबरी भी इसी वीडियो में सुनते जाएं आप, जो बहुत कम लोग आपको बताएंगे कि अगर आप परेशान, आपके छोटे बच्चे पढ़ाई में सही नहीं है, मतलब 18 साल से कम एज है और वो इतना उनका इंटरेस्ट नहीं है पढ़ाई में, तो उन लोगों के लिए भी, उन बच्चों के लिए भी ये बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है बाहर जाने के लिए। वहाँ पे जाके वो कोई भी वर्क सीख सकते हैं, वहाँ पे कोई भी वर्क कर सकते हैं। उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है जिन लोगों के बच्चे जो है वो पढ़ाई में इतने अच्छे नहीं हैं, स्टडीज़ में इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन वो काम करना जानते हैं, काम कर सकते हैं, हार्ड वर्कर हैं। तो उन लोगों के लिए भी बहुत बड़ा ये एक अपॉर्चुनिटी है। अपने बच्चों के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई एज लिमिट नहीं है कि आपके बच्चों की एज 18 से कम हो या ज़्यादा हो। कोई इस चीज़ में, इस वीज़े में कोई आपको लिमिट नहीं दी गई। तो पुर्तगाल आपको हर चीज़ से फ्री ऑफ लिमिट्स, आप इसको कह सकते हैं वीज़ा, कि आपको कोई अनलिमिटेड इसमें बेनिफिट है बट लिमिट्स इसमें कोई नहीं है। आप इसमें, आपको आइट्स नहीं चाहिए, जो सब लोगों के लिए एक बहुत बड़ा एक चैलेंज होता है कि हमें आइट्स नहीं किया हुआ तो हम नहीं जा पाते। तो आपके लिए इसमें बैंक बैलेंस नहीं चाहिए। 3-4 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ। बहुत कम लोग बताएंगे कि आपको बैंक बैलेंस बिल्कुल यहाँ नहीं चाहिए, आपको आइट्स नहीं चाहिए, आपकी एज लिमिट भी यहाँ पे नहीं है। तो ये चीज़ें जो है ना, एक यूरोप, बाहर की कंट्री में जाने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। और अगर आपको बगैर इन चीज़ों के वहाँ पे वो बुला रहे हैं और आंसर भी आपको ईमेल के थ्रू आ रहा है, तो डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी। क्योंकि इस दफ़ा अगर आपने मिस कर दिया तो बहुत लोग क्योंकि अप्लाई करें तो आप फिर पीछे रह जाएंगे। तो आप अभी से अप्लाई करें और मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन लोगों तक पहुँचे जिन लोगों को ज़रूरत है इस चीज़ की। अच्छा जी, अब आपको और वेट नहीं करवाते, आप सबको इसकी फ़ीस के बारे में भी बताते हैं कि इसकी फ़ीस कितनी। बहुत से लोग डरे होंगे कि पता नहीं इसकी फ़ीस कितनी होगी क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो आपको पता नहीं फ़ीस कितनी पे करनी पड़ेगी। तो 63 पाउंड आपको इसकी फ़ीस पे करनी पड़ेगी। जब आपको ईमेल आ जाएगी, आप जाएंगे एम्बेसी, वहाँ पे आपने जाके इसकी फ़ीस को अप्लाई करना है। और ये कितने पैसे बनते हैं पाकिस्तानी, आप खुद भी चेक कर सकते हैं। 22,372 रुपये जनाब आपके बनेंगे और उसमें आप पुर्तगाल पहुँच जाएंगे। इसमें इससे अच्छी क्या बात आपको मतलब इससे कम कीमत का वीज़ा आपको कहीं नहीं मिलेगा। पुर्तगाल एक ऐसा कंट्री है, अगर आप सर्च करें कि पुर्तगाल में आपको बहुत ऐसी चीज़ें, बहुत आपको स्किल्स मिलेंगे जो आपको सीखने के लिए मिलेंगे और बहुत इजीली आप सीख सकते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है कि आपको बैंक बैलेंस नहीं चाहिए, आपको आइट्स नहीं चाहिए, आपको कोई स्किल्स, आपके पास कोई एजुकेशन नहीं है, फिर भी आपको वो बुला रहे हैं। तो ये अपॉर्चुनिटी आप उन लोगों तक पहुँचाएँ जो बेचारे गरीब पाकिस्तान में रह के
مہینے کا 10-20 ہزار روپیہ کماتے ہیں، اور ان کے پاس اسکلز بھی ہوتے ہیں، بٹ وہ نہیں آگے بڑھ پاتے کیونکہ وہ پاکستان میں رہ رہے ہیں اور ان کے پاس اتنی زیادہ اپرچونیٹیز نہیں ہے اویل کرنے کو، اور کیونکہ وہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں، سو اس وجہ سے وہ بیچارے دھکے کھا رہے ہیں۔ تو ان لوگوں کو نکلنا چاہیے، وہاں جا کے کام کرنا چاہیے جہاں پہ ان کو ان کی ویلیو ہو، ان کی اسکلز کی کچھ ویلیوز ہو۔ تو آپ نے جا کے کیا کرنا ہے، سمپل آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ ان کی ویب سائٹ میں آپ سب کو نیچے لنک میں دوں گی، جن لوگوں نے میری پوری ویڈیو دیکھی ہوگی نا تو وہ لنک نہیں مانگیں گے، لنک میں نیچے ہمیشہ دیتی ہوں، اور لنک سے جا کے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپلائی کرنا ہے، اور ود ان 1.5 آور آپ کو آنسر آ جائے گا۔ اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں یا سعودیہ اور یا دبئی سے ہیں تو آپ کو ود ان 10 منٹس بھی آنسر آنے کے چانسز ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جلدی سے اپلائی کرنا ہے، اور اس کے بعد بس دعائیں پڑھنی ہے، آپ کا آنسر ضرور آئے گا، اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ ایک اور چیز کیا میں آپ سب کو یہاں بتانا چاہوں گی کہ اگر آپ یو کے میں اپلائی کیا ہوا اور یو کے جانا چاہتے ہیں لیکن آپ نہیں پہنچ پا رہے، تو یہاں سے یو کے سے پرتگال کا جو فاصلہ ہے نا بہت ہی کم ہے۔ آپ وہاں سے جب پرتگال پہنچ جائیں گے تو وہاں سے آپ ایزیلی یو کے بھی شفٹ ہو سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلے آپ نے پرتگال تک آنا ہے۔ وہاں تک آنے کا سفر بہت ہی ایزی کر دیا گیا ہے۔ آپ ایک دفعہ یورپ میں انٹر ہو جائیں تو آپ کسی بھی یورپین کنٹری میں جا سکتے ہیں، سب جانتے ہیں۔ تو آپ یہاں پہ اگر انٹر ہو جاتے ہیں، اپنے اسکلس کو بھی تھوڑا بہت امپروو کر لیتے ہیں، تو آپ کو کوئی نہیں روک سکتا یو کے جانے کے لیے بھی، اور باقی آئرلینڈ اور اس طرح کے سارے کنٹریز میں آپ ایزیلی جا سکتے ہیں۔ سو یہ بہت ہی اچھی ایک گڈ نیوز ہے ان لوگوں کے لیے جو بہت زیادہ یو کے لیے پاگل ہیں، انہوں نے جانا ہی جانا ہے۔ تو آپ پہلے پرتگال آئیں، وہاں سے آپ ایزیلی یو کے موو ہو سکتے ہیں۔ تو وقت ضائع کیے بغیر آتے ہیں اسکرین کے اوپر، میں آپ سب کو دکھا رہی ہوں، یہ ویب سائٹ کا نیم ہے جو میں نیچے لنک میں بھی دوں گی۔ آپ نے اس ویب سائٹ پہ جانا ہے www.iefp.ptdeclaro/VISITO۔ یہ میں نے ساتھ ساتھ آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیا، اور یہی آپ نے سیم اوپر جا کے لکھنا ہے، تو آپ کے آگے ایک اور پیج اوپن ہو جائے گا جو آپ سب کو دکھائے گا کہ یہ والی ویب سائٹ ہے، اور اس ویب سائٹ سے جا کے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنی ساری انفارمیشن پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے جو انہوں نے انفارمیشن دی ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے، اس کے بعد یہ فارم اوپن ہو جائے گا جس میں آپ نے اپنا نیم لکھنا ہے، نیم کے ساتھ ساری انفارمیشن دینی ہے جو بھی آپ کی ہے، اور اس کے بعد نیچے جابس کے آپشن آئیں گے، اور جابس کے آپشن میں آپ نے سرچ کرنا ہے کہ آپ کے اسکلز کون کون سے ہیں، اس میں آپ نے جانا ہے، اور پھر آپ نے اپلائی کر دینا ہے۔ سمپل، ایزی، بہت زیادہ ایزی پیزی، آپ کر سکتے ہیں خود سے۔ اگر آپ سے نہیں ہوتا تو آپ نیچے کمنٹس میں بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ سب کو سارا گائیڈ کر دوں گی۔ آئی ہوپ آپ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ جیسے ہی آپ نے یہ کرنا ہے نا، ای میل کو کر دینا ہے، آپ کو آنسر آ جائے گا ود ان 2 آورس۔ اگر آپ کو تھوڑا ٹائم لگتا بھی ہے تو آپ ویٹ کر سکتے ہیں، لیکن آنسر آپ کو ضرور آئے گا ای میل کے تھرو۔ جیسے ہی آپ کو آنسر آتا ہے تو آپ نے اپنا ویزا اپلائی کرنا ہے۔ اگر آپ ایک دفعہ آپ کا ویزا آ جاتا ہے تو آپ کو یورپ آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ ایک دفعہ پرتگال آ جائیں، یہاں سے آپ کسی بھی کنٹری میں موو ہو سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کا خواب ہے، یو کے، آئرلینڈ، یا پھر اس طرح کے سارے کنٹریز، فرانس، سوئٹزرلینڈ، کہیں بھی آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ ایزیلی موو کر سکتے ہیں۔ لیکن اب بھی آپ کے پاس بہت ہی زیادہ برائٹ چانس ہے یورپ موو ہونے کے لیے، کیونکہ بہت سے لوگ یو کے سے مایوس ہو گئے ہیں، کیونکہ یو کے میں لوگوں نے بہت زیادہ یو کے کی گورنمنٹ نے بہت زیادہ ٹف رولز کر دیے ہیں، تو لوگ جو ہے نا بہت تنگ آ چکے ہیں ان چیزوں سے۔ تو پرتگال نے ایک ایسا آپشن دیا ہے کہ آپ یورپ آ سکتے ہیں، کم از کم آپ یورپ آ سکتے ہیں، وہاں سے آپ کہیں پہ بھی موو ہو سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو اچھا بنا سکتے ہیں۔ تو میری ویڈیوز کو اگر آپ لائک کرتے ہیں، اچھا لگتا ہے آپ کو انفارمیشن دینا، تو پلیز میری ویڈیوز کو زیادہ زیادہ ان لوگوں تک شیئر کریں جن لوگوں کو یہ چیزیں نہیں پتہ ابھی تک، اور وہ بیچارے مایوس ہو کے بیٹھے ہیں کہ یو کے نے ہمیں ریجیکٹ کر دیا اور اب ہم کسی بھی کنٹری میں نہیں جا پائیں گے، مطلب یورپ نہیں جا پائیں گے۔ تو ایسا خواب آپ کا ادھورا اب نہیں رہے گا۔ اب آپ پرتگال آئیں گے، یہاں سے آپ کسی بھی کنٹری میں موو ہو سکتے ہیں ایزیلی۔ آپ کو یہاں پہ کوئی اسٹڈیز نہیں چاہیے۔ سب سے پہلے میں آپ سب کو بتاتی چلوں، آپ کو یہاں پہ کچھ ایسی چیزیں نہیں چاہیے جو باقی یورپ کے کنٹریز میں ہمیشہ چاہیے ہوتی ہیں۔ آپ کو انگلش کا کوئی کورس نہیں چاہیے، آپ کو بینک بیلنس نہیں چاہیے، اور آپ کو ایجوکیشن بھی نہیں چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، اور ایج لمٹ بھی یہاں پہ نہیں ہے، تو اس لیے یہاں پہ اپلائی کرنا بنتا ہی بنتا ہے اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کا اچھا فیوچر بنانے کے لیے۔ آپ اپنے بچوں کو بھی اپلائی کریں، خود کا بھی اپلائی کریں، اور بھی لوگوں تک یہ ویڈیوز شیئر کریں تاکہ ان لوگوں کو یہ ویڈیوز پہنچے جن لوگوں کو یہ چیزیں نہیں پتہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ۔